सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अल्लाह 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 वालियो, पिछे जड़ा वक़्त गुजर गया है 2017 का, उस दौरान दे विच मैं सरकार के दर ते आया तो कफीयत हुई, मेरे सोहने मरीदा जल्दी कर, जिंदा वाली मियाँ मुहम्मद के दर ते जाके सदका हुसैन दा आका दा फैज ले ला, क्योंकि जिंदा वालियां दे दर ते जाना जरूरी है। तो मैनू जो अमर हो गया तो मैं पिंड ढामकियां तो अपनी तैयारी की थी, तो मैं सरकार के दर से पहुँच गया, रावी रहा। सरकार के दर से जो पहुँचा, सरकार के उत्थे बड़ी वड्डी महफिल सी हैगी, आका की बड़ी वड्डी शान महफिल सी। मालिक ने सैयद साहब रसूल बाबा शाह उठान ने महफिल दे विच आका दी भेज दिता। वो वलियां दी करीब जावांगे तो बंदा फिर ही नेक रस्ते जा सकता है, अगर नेक बंदियां दे करीब नहीं जावांगे तो बदकिस्मत फिर कादा मुसलमान हैगा। तो जिस टाइम मैं रावी रियान पहुँच गया, इशा के करीब 8-9 बजे के करीब मैं पहुँच गया, तो बड़ा उथे सैफी बैठा, बड़े अल्लाह के नेक बंदे बैठे, लाखों की तादाद में बैठे जिक्र कर रहे। मैं भी जाके बैठ के कसरत ना जिक्र किया, और सारे ही सैफी हजरात अल्लाह के बंदे जिंदा वली मियाँ मुहम्मद के इंतजार दे विच बैठे हुए, क्योंकि आप सरकार इशा के दौरान ते कोई थोड़ी सी लेट अरमान फरमा के तशरीफ़ लैके आउंदे सी, इस गल्ले कि कोई साथी, कोई मरीज, कोई आका दा उम्मती दूरों आने वाला नमाज इशा दे विच शामिल हो जाए, कोई नमाज तो महरूम ना रहे, क्योंकि आप सरकार बेहतर जानते थे। तो जिस टाइम मिसाल के मैं बैठ के जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह अल्लाह कसरत नाल अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, तो की देख रहे हैं, मैं रात नूं अमूमन ही आसमान की तरफ अल्लाह के तारे, अल्लाह का चंद, अल्लाह का आसमान बड़ा वेखदा हुंदा सी कि या अल्लाह तूने इतना खूबसूरत आसमान बनाया, इतना खूबसूरत आसमान बनाया अपने बंदियां वास्ते, हैं इतना खूबसूरत। जिस टाइम मैं सरकार के दर से आसमान की तरफ देख रहे हैं तो 14वीं का चन्न चढ़िया होया, 14वीं का चन्न चढ़िया होया है, तो की वेख रहे हैं, चन्न के थले एक बदली है, बदली के थले महाराज है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महाराज दे बैठ के अपनी उम्मत वास्ते दुनिया ते तशरीफ लिया रहे हैं। तो जिस टाइम मैंने वेख्या कि अल्लाह पाक दी रहमत मुहम्मद हुसैन आका तशरीफ लिया रहे हैं, सोना मदीने वाला तशरीफ लिया रहा है, या अल्लाह तेरा शुक्र है। तो मेरा जिस्म लब्बैक या रसूलल्लाह, लब्बैक या रसूलल्लाह दे विच लत-पत हो गया। उधरों जेडे सैफे हजरात से जितनी दुनिया गई सी, उधरों सरकार मियाँ मुहम्मद नूं सारे वेख रहे थे कि सरकार अपने चबारे के उत्तों मिसाल के आप तशरीफ़ लैके आउंदे सी है, उधरों सरकार मियाँ साहब भी तशरीफ़ लैकर आए, उधरों आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मद हुसैन देख रहे है कि वह महाराज जरा सी है वो वली दे विच आन के समा गया। मैनू इंज लग्या कि आका ही आ रहे हैं है। तो जिस टाइम सरकार थले उतर के आ गए तो महफिल दे विच आए, आप फौरन आन के, क्योंकि इशा दी नमाज का वक़्त जड़ा मिसाल के 11 के करीब टाइम हो गया सी, आपने फौरन नमाज अदा की थी, जमात खड़ी होगी, नमाज पढ़ी गई, दुआ मंगी गई, उस बाद महफिल शुरू हुई। महफिल तो बाद आप सरकार मिसाल के तवज्जो कर रहे हैं, फैज दे रहे हैं, आका दी उम्मत नूं फैज दे रहे हैं अगे। जिस तरह फैज देंदे देंदे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इशारा आका दे विच
ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਕਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ। ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੰਝ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਇਸ਼ਾਰੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਬੁਲਾਉਣ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਰੱਬ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ। ਆਪ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੜੇ ਮਰੀਜ਼ ਸੀ ਹੈਗੇ, ਬੜੇ ਆਸ਼ਕ ਨਬੀ ਦੇ ਉਮਤੀ ਸੀ, ਬੜੇ ਖੜੇ ਹੋਏ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਬਿਠਾਉਂਦੇ ਗਏ ਅੱਗੇ। ਕਮ ਅਜ ਕਮ 5 ਲੱਖ 5 ਕਰੋੜ 5 ਮਿਲੀਅਨ ਡਾਲਰਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਆਕਾ ਦੀ ਉਮਤ ਜਿਹੜੀ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਮਤ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਅਗਰ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੈਗੇ ਨੇ ਹੈਗੇ, ਉਹ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ। ਅਗਰ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਣਾ ਨੂਰੀ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਵਾਧੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ੈ ਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਆਪਣੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਦਰਾਂ 'ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੋ ਤੋਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਇਬਾਦਤ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਲਾ ਜਿੱਥੇ ਚਾਹੇ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਾਧੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਅਗਰ ਬੰਦਿਆ ਤੂੰ ਜਾਵੇਂਗਾ, ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਤੋ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮਿਸਾਲ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਬੈਠਾ ਸੀ ਹੈਗਾ, ਸੈਫੀ ਸਾਹਿਬ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਪੱਗ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹਜੇ ਮਾਮਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ, ਅਜੇ ਤਾਂ ਦਾੜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਜੇ 1.25 ਇੰਚ ਹੋਏਗੀ ਹੈ। तो जिस टाइम मिसाल के दूसरे हजे आदमियों की तरह नज़र आ रहा सी हैगा। तो वो सैफी जदों उठिया हैगा वो भी बैठ गया हैगा। उस सैफी ने गौर की थी कि सरकार की निगाह बड़ी सीधी, उंगल जी उंगल का इशारा सीधा हैगा। तो मेरे मैं आखिरी तो मैं ही बैठा हैगा सी, मैनू भी बिठा दिता सरकार ने। आया कि मेरे मगर भी कोई हैगा। जिस टाइम साथी ने मगर वेख्या तो पिछे मोहम्मद हुसैन बैठा सी हैगा। तो साथी की कहता आशका खड़ा हो सरकार बुला रहे हैं। जिस टाइम मैं खड़ा होया सरकार ने इंज करके बुलाया। जिस टाइम बुलाया तो जो निगरान सी है सरकार दे खड़े मिसाल के आका दी उम्मत नूं समझा रहे सी कि वली दे दर ते आए हो, बेअदबी ना करो, इंज हथ बन के कसरत ना अल्लाह दा जिक्र करो और वलियां दी की तरफ देखो। थोनू तो फैज या नूर जरा ना नूर ये थोनू मिल जाए तो थोड़ी भी आखिरत सौर जाएगी हैगी। तो वो जेडे निगरान से भज के मेरे करीब आए कि नवा साथी हैगा कि सरकार ने बुला लिया, ये तो रब भी राजी हो गया, नहीं तो सोना महबूब भी राजी हो गया। तो उन्होंने मैनू फड़िया सरकार के करीब लै गए। जिस टाइम करीब गए तो मैं सरकार का हथ मुबारक चुम्या। जिस टाइम हथ मुबारक चुम्या सरकार पूछती है कि बेटा कित्थों तशरीफ लैके आए। तो मेरे जिस्म ने दसिया कि सरकार मैं शरकपुर शरीफ पिंड ठामकिया तो सैयद सहाबी रसूल बाबा शाह अफतान दे दर तो हो के सरकार मैं आपके पास आया है। जिस टाइम मेरे जिस्म ने शरकपुर शरीफ पिंड ठामकिया ना लिया है तो सरकार ने मेरा हाथ फिर पकड़िया तो हाथ मुबारक चुमना शुरू कर दिता है। जिस टाइम सरकार ने हाथ चुमना शुरू कर मैं फिर सरकार का हाथ फिर चुमना शुरू कर दिता। उधर सरकार चुमते पे उधर मेरा जिस्म चुम रहा है। तो उस मेरा जिस्म बड़ा हैरान तो एक दफ़ा होया कि सरकार मेरा हाथ क्यों चुम रहे। फिर महसूस होया ये तो सारा ही सैयद सहाबी रसूल बाबा शाह अफतान का करम है। वलिया दे हथ चुम रहे है। मैं तो सिर्फ वलिया के दर से जाके ही वलिया का मेरे तो फैज जारी हो रहा है, रहमत रब की मिसाल के बरस रही हैगी। तो उस बाद सरकार ने पूछा बेटा आप शरकपुर शरीफ पिंड ठामकिया तशरीफ लैके आए। मैं कहा जी सरकार फरमाते बेटा ठामकिया दे विच एक छोटी जी महफिल हुंदी हैगी, कदी उहदा जैखा नहीं चखिया हैगा। मैं कहा सरकार जिहड़ी तुसीं छोटी जी महफिल कह रहे हैं ना, सरकार ठामकिया विच छोटी जी महफिल नहीं हुंदी हैगी, बहुत वड्डी महफिल हुंदी हैगी, बहुत वड्डी महफिल। सरकार मैं जैखा चखिया है। सरकार फरमाते है बेटा आपनू मरीद नहीं किया है। मैं कहा सरकार हजे तक तो मैनू जिंदा वली जिंदा किसी भी मुर्शद ने मरीद नहीं किया है, पर मैनू महसूस इंज है कि कब्रस्तान दे विच बाबा शाह अफतान सरकार का आस्थाना है, सहाबी रसूल है। तो उत्थे मैनू झटके लगे सी है, ये मालिक बेहतर जानता है, उन्होंने मैंने मरीद कर लिया है। तो हुण मालिक बेहतर जानता है, मैं जिंदा हस्ती के दर से आया सरकार आप दी दर से। हुण तुसीं बेहतर जानते हो जे रब जानता जे रब का सोना हबीब जानता है। आप सरकार मुस्कराए, मुस्करा के की कहते हैं
ਆਪਣੇ ਨਿਗਰਾਨ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਪਿੰਡ ਠਾਂਗਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮਾਸਟਰ ਅਨਵਾਰ ਅਲ ਹੱਕ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ, ਉਹ ਮਹਿਫਲ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਫੌਰਨ ਬੁਲਾ ਲਿੱਤਾ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਵੀ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਵੱਡੀ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਮਰੀਜ਼ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਤੋ ਆਪ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰਫ ਨੁੱਕਰ 'ਤੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮਸਾਲ ਕੇ ਆਕਾ ਦੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਮਸਾਲ ਕੇ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਮਚਾਓ, ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਰੋ। ਤੋ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮਸਾਲ ਕੇ ਉਹ ਸਾਥੀ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਫੌਰਨ ਆਓ, ਸਰਕਾਰ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। تو ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮਸਾਲ ਕੇ ਗੱਲ ਆਵਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈਗੀ, ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੌੜਦੇ ਆਏ। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਏ تو ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਪਿੰਡ ਠਾਂਗਿਆਂ ਤੋਂ ਤੋਹਫਾ ਆਇਆ, ਲਾੜਾ ਆਇਆ, ਆਕਾ ਦਾ ਉਮਤੀ ਆਇਆ, ਇਹਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਵੱਜੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ? ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੀਆਂ ਸਰਕਾਰ آپ کی نظر کرم کا ان پر کرم کر دو۔ یہ واقعی سرکار اس نے محفل میں آئے سی ہے تو بڑا انہوں نے فیض گیا ہے۔ آپ سرکار کہتے ہیں اگر اس کو فیض گیا انہوں مریض کیوں نہیں کیتا؟ آپ سرکار فرماتے ہیں سرکار میاں صاحب انہوں آپ مریض کر لو۔ میاں صاحب فرماتے ہیں اچھا میں کر لا مریض، تو جیڑا میں کرن والیا میں تو رب نو پسند نہیں ہے، آج ہی پسند ہے۔ اچھا تو میں لگا پھردا، میں نے تو ہر چیز عطا کر دیتی ہے، میں نے تو ہر چیز مر صاحب آپ کو عطا کر دیتی ہے، آپ کا قلب جاری، آپ پر رب راضی، رب دا سونا حبیب راضی، آپ انہیں لین دے مطابق بھی تو مینوں میری طرف ہی توجہ کیتی ہوئی سیفی، تسی پھر بھی میری طرف توجہ کیتی ہے۔ آپ سرکار فرماتے ہیں کہ مٹ صاحب میاں صاحب یہ تسی مریض کر لو، پورے پاکستان پوری روئے زمین نو میں مریض کر لیں گا ہے فضل خدا۔ آپ سرکار سمجھ گئے کوئی گل نہیں، مریض ہجے اللہ انہاں تے ان قریب مزید فائدہ کر دے گا۔ تو سرکار نے مینوں بٹھایا اور بیعت کیتا، یوں ہی انہوں نے بیعت کیتا تو میرے جسم دے اتنے سرکار دی اکھاں دے وچوں انج میہ برسیا، جویں جویں میرے چہرے تے جسم تے ڈگیا، میرا سارا ہی جسم ہولا پتنگ نور و نور ہو گیا۔ پتہ نہیں میں کتنا گنہگار سی، ولی دے صدقے مالک نے میرے تے کرم کیتا، معاف کیتا۔ تو میں سرکار دا جس طرح مرید ہو گیا، پہلا سبق میں نے ملیا، پہلا سبق قلب یہ ختم ہے تو آدم علیہ السلام دے رنگ جرد ذکر سونے اللہ پاک دا، میں کثرت نہ اللہ دا ذکر کیتا، کثرت نہ اللہ ذکر کیتا۔ اللہ دا اتنا کرم ہو گیا کہ چند دنوں بعد سن 2017 دے وچ جدو نواز شریف اتردا ہے تو میں سرکار دے در تے گیا۔ پہلا تو میں سرکار بابا شاہ خان دے در تے آنا ہے، قبرستان آنا ہے، پھر میں میاں صاحب دے در تے جانا ہے گا، کیونکہ اللہ دا ولی جو دنیا تے پردہ بھی پا گیا وہ زندہ ہے، وہ دے در تو ہو کے جاؤ جو قریب ہے، پھر جہری ولی اپنے مرشد کول جاؤ، لٹ کے لے کے آ جاؤ گے، لٹ کے لے کے آ جاؤ۔ تو جس طرح مثال کہ میں اتنے سرکار دے در تے گیا تو محفل بڑی عروج دے وچ میاں صاحب دے وچ سرکار تشریف لے کے آئے تو یک لگتا سرکار جڑے ہیں نا محفل دے دوران دے وچ کھڑے ہو کے کی کہندے ہیں گے، اے میرے سونے آقا دے امتیو، اے میرے سونے نبی دے امتیو، یہ جو وقت گزر رہا ہے گا اس دوران دے وچ پاکستان دا وزیر اعظم اتر گیا اور ہن دوبارہ ووٹاں دا الیکشن ہونے ہیں، اے میرے سونے امتیو میری گل غور نہ سن لو، کہیں بھول نہ جانا۔ آپ سرکار فرماؤندے ہے یہ جو فیض ہمیں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں مل رہا، یہ جو چہرے نور و نور ہو رہے ہیں، آقا دے چہرے بن رہے ہیں، اے میرے سونے مریدو، اے میرے سونے آقا دے امتیو، ہمارے لیے یہی کافی ہے، ہمیں اور دنیا دا کچھ نہیں چاہیے۔ کوئی وزیر اعظم ایم این ایم ایم پی
یا دنیا دا کوئی بادشاہ بننے کی سانوں کوئی لوڑ نہیں ہے. یہ بادشاہیاں نہیں، اصل بادشاہی یہ ہے جو ہمیں آقا دا نور مل رہا ہے. اس سے بڑا کوئی بادشاہ نہیں، سارے ہی تھلے تھلے تھلے. آقا دا نور، لبیک یا رسول اللہ، پوری روئے زمین تو اتے اتے اتے. اے میرے سونے مریدو، انہاں چہریاں دی حفاظت کرنا، انہاں چہریاں نو کہیں زمین تے نہ سٹنا، کہیں سرکار دی بے حرمتی نہ کرنا، کیونکہ یہ چہرے جو ہیں یہ آقا دے بن گئے. یہ جو الیکشن آ رہا ہے اس دوران دے وچ کوئی بھی میرا مرید، آپ سرکار نے واضح طور پر اعلان کر دیتا تھا. یہ تو نواز شریف اتریا سی، یہ تو پتہ ہی کوئی نہیں سی ہے. میاں صاحب دے سرکار آیا، آپ نے فرمایا کہ یہ جو الیکشن ہوں ہونا ہے اس دوران دے وچ کوئی بھی میرا مرید میاں صاحب دی زبان مبارک دے وچوں محمد حسین نے سنیا اور عمل کیتا، عمل سے آج شیطان دا کوئی بندہ بھی محمد حسین نو پھڑ نہ سکیا، کیونکہ میاں صاحب مرشد دا فرمان نو یقین چ لیاندا. اگر میاں صاحب دی اس گل تے عمل نہ کرتا، ہو سکتا میرے تے بھی پتہ نہیں کی شیطان حملہ کر دیندا. تو میاں صاحب نے فرمایا کہ میرے مریدو، کوئی بھی میرا مرید، کوئی بھی آقا دا امتی، اے چہرہ جندے تے نور و نور ہو گیا، سج گیا گا، وہ الیکشن دے وچ کسی قسم دا حصہ نہ لوے، وہ کوئی ایم پی ایم این بنن دی دلچسپی نہ رکھے، دنیا دے خیالات دے وچ نہ جاوے. یہ فیض نو سنبھالے، ان دے واسطے یہی کافی ہے. اگر اس نور نو پھل کے دنیا دے خیال چ پہنچے گا، شیطان نے بڑا حملہ کیتا ہے گا، شیطان جڑا ہے گا وہ بڑبڑائے گا، وہ کس حساب دے وچ بھی انج آئے گا کہ یار یہ فائدہ ادھر چنگا ہی ہے گا، یہ فائدہ ہو جائے گا، دنیا دی دولت بھی آ جائے گی. جدوں اس انسان اس طرف دی طرف رجوع کر جائے گا، خیال کر جائے گا، آقا دا فیض بھول جائے گا، اپنا چہرہ مبارک بھول جائے گا، وہ رل جائے گا، وہ رل جائے گا، چاہے کوئی بھی ہے گا. اس گل تے عمل کرنا، کسی قسم دی دلچسپی نہ لینا. تو جس ٹائم میں گل سنی تو میں اپنے محفل تو بعد اپنے پنڈ آیا، سرکار دے در تے آیا، بابے شاہ ٹان دے در تے آیا تو محسوس ہویا کہ سرکار فرماندے بیٹا آقا دیکھ کے آ گئی ہوں. میں کہا سرکار شکر الحمدللہ آپ کی نسبت نال میاں محمد سرکار دے وچ میں آقا ویکھ لیا. بیٹا جو کچھ ہوتے اجہارو ہے اندر تے عمل کرنا، عمل سے یقین پختہ ہو جائے گا، یقین سے شیطان نہ جائے گا، باوجود رہنا، باوجود رزلٹ رہنا. کیونکہ مسلمان آج مار کیوں کھا رہا ہے؟ حلوہ کھیرا دے خیال تو بڑا رکھ رہا ہے گا، اور حلوہ کھیر کھانے والے ذرا غور نہ سنو گل. نماز پڑھنے جانے ہو، استنجا کرتے ہو، وضو کرتے ہو، پھر نماز ہوندی ہے، پھر قرآن پاک پڑھیا جاتا ہے گا. لیکن نماز پڑھنے واسطے تو کر لیا، لیکن نماز دا وقت نہ ہوئے، رات دے 12 بجے، دن دے 12 بجے، 10 بجے، یہ نماز دا وقت نہیں ہے. نفل پڑھ سکتا ہے، عبادت کر سکتا ہے، جڑے عاشق کر رہے ہو خوش نصیب ہے گے، لیکن جڑے نہیں کر رہے خالی نمازیں ہی پڑھ رہے ہیں. وہ نماز کے ٹائم تو سنجا وضو کر لیا، لیکن نماز تو بغیر آج جدوں انہوں چھوٹا بڑا پیشاب آتا ہے، انہوں زور پیندا ہے، چاہے وہ مسلمان ہے گا، چاہے وہ ہندو سکھ انگریز ہے گا، بدھ مذہب ہے، جو بھی اللہ کا بندہ ہے، جدوں انہوں پیشاب کا زور پیندا ہے گا بڑے چھوٹے، وہ لیٹرین چ پھج کے جاتا ہے، وہ اپنا سنجا کرتا پیٹھ ٹھاؤندا ہے گا، لیکن دوبارہ وہ وضو نہیں کر رہا. مسلمان ہو کر بھی نہیں وضو کر رہا. جب وہ مسلمان ہو کر وضو نہیں کرے گا، اس کی تمام آبادی جتنی بھی ہے وہ نیکیاں شیطان کھو کے لے جاتا ہے گا. اگر وہی مسلمان بعد وضو کر لے، وضو ایک بہت بڑا ہتھیار ہے. وضو چ رہنے والا مسلمان شیطان کی پکڑ چ نہیں آئے گا. شیطان وہ کو ناچے گا، کیونکہ وضو جو ہوئے گا وہ پاک ہوئے گا، پاک ہوئے گا تو پنتن پاک دا فیض اندر تے چھاں ہو جائے گی، صدقہ حسین دا اندر تے چھاں ہو جائے گی، تو اندر تے اللہ دا میہ برس جائے گا. ہم مسلمان جو ہے گے وہ با وضو چ نہیں رہ گے. اگر وضو چ رہاں گے تو دنیا دا فرقہ بھی ختم ہو جائے گا،
फिरका, जिस तरह के हम कहते हैं हिंदू, सिख, अंग्रेज, बुद्ध मजहब, ये सारे लोग शैतान हैं। इसी तरह ही मुसलमान होकर मुसलमान नहीं अपने आप को कह रहा, की कह रहा है, मैं जी भाभी हाँ, मैं जी देवबंदी हैं, मैं मरजाई हैं, मैं ईसाई हैं, मैं शिया हैं, मैं सुन्नी। शैतान हूँ। शैतान किनू कहा जाता है? कि जिहड़ा बेनमाजी हैगा। सुन्नी तो सारे ही सुन के सारा ही मान लिया, भाभी देवबंदी सारे कलमा तो सोने महबूब का ही पढ़िया ना। अरे ये सारा ही जिस तरह हिंदू सिख अंग्रेज, जिस तरह भाभी देवबंदी शिया शैतान सुन्नी, ये फिरका है जो जहन्नम च पहुंचेगा। तौबा कर लो अल्लाह दे बंदियो, अपने फिरकियां जो निकल जाओ, मुसलमान है, मुसलमान बन जाओ। मुसलमान किवें बनोगे? आप बावजू च रहोगे ना, बावजू च 24 घंटे वजू च रहोगे। जो भी छोटा बड़ा पेशाब आवे, हवा खार जाए, फौरन संजा कर दो, उस बाद वजू कर लो। वजू कर जो वजू चलाना हो शुरू कर दोगे, जिसम थोड़ा पाक हो जाएगा। पाक हो जाएगा तो अल्लाह पाक की रहमत बरस जाएगी हैगी, शैतान थोड़े को नस जाएगा। हर बंदे नाल थोड़ी मुहब्बत हो जाएगी, हर बंदा ही थोड़े करीब आ जाएगा। कोई हिंदू सिख अंग्रेज नहीं रहेगा, सारे का सारा ही कलमा पढ़ जाएगा, अल्लाह का बंदा है, सारे का सारा ही जन्नत जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह। इस गल पर यकीन करना मुसलमानों, अल्लाह के बंदे तमाम हिंदू काफर अंग्रेजों को ये वार्निंग दी जा रही है। अरे तुम कलमा तो नहीं पढ़ रहे है, लेकिन बावजूद रह के कहीं एक दफ़ा अपनी ही जिंदगी दे विच जिंदा वली रावी रियान बैठे है, उन्हों का दीदार कर लो। सिर्फ दीदार ही कर लो, इस दीदार ही सदके तुम्हारा दिल ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जिस्म पढ़ जाएगा है। अगर तेरा जिस्म नहीं पढ़ेगा है, मोहम्मद हुसैन आका दा उम्मती गुलाम खड़ा है, अपना सर कलम करा देगा है, लेकिन आका दी उम्मत नू अल्लाह दी रहमत दे विच पहुँचा देगा। आज के नबी दे उम्मती हो उस गल ते अमल किया कि सरकार ने कहा सी हैगा कि आप किसी किस्म की दिलचस्पी ना लेना, किसी वोटां दे दौरान दे विच कोई भी यह मसला आवे आपने किसी सैफी ने खड़ा नहीं होना। तो सरकार ने कहा बेटा इस चीज़ पर अमल कर लेना। तो उस बाद की होया, चंद दिन गुजरे, शैतान ने जो हमला किया सी हैगा, चंद दिन बाद 2-4 महीने 5 महीनों बाद पिंड ठामके दे विच ढोल खड़कते पे है। की कहते पे? हम लब्बैक वाले आ गए, हम लब्बैक वाले आ गए, हम आका दे उम्मती आ गए, हम निशान करेन लेके आ गए, जो आका दा उम्मती है इस पर मोहर लगाए। जब मैंने ये सुना तो महसूस होया कि शैतान ने बड़ा हमला कर दिता है कि सरकार ने तो फरमाया सी बेटा कोई सैफी हजरात इलैक्शन दिलचस्पी नहीं लैनी, लेकिन ये कहते हम लब्बैक वाले आ गए। ये तो शैतान का हमला है। लब्बैक तो जिसने कलमा पढ़ लिया सारे ही आका दे उम्मती लब्बैक हैं, चाहे किसी की दाढ़ी है, दाढ़ी तो है सबकी है, दाढ़ी आती तो शेप करानी है ना। अगर नहीं रख रहा तो बदकिस्मत अपनी नेकियां च कमी कर रही है, बदकिस्मत अपना जन्नत का जोड़ा फल है उदो तो महरूम रहेगा, जन्नत तो चले जाएगा मुसलमान। लेकिन जन्नत जाके अगर जन्नत का बाग सजाया होगा तो जन्नत का फल खाएगा ना। अगर बाग नहीं सजाया होएगा फिर फल नहीं को मिलेगा, वो खोतरे का खोतरा ही मुँह रह जाएगा उसका। तो जिस टाइम अल्लाह वाले महसूस होया कि सरकार दे जवाई ते ही हमला हो गया, शैतान ने बड़ा हमला कर, क्योंकि शैतान जड़ा ना नबियां वलियां ते सैयदां ते भी हमले किए हैं। तो बाबा शाह अफजल सरकार फरमाते बेटा घबराना नहीं है, शैतान दे नाल पूरी जंग लानी है, सैयद नूं बचाउणा हैगा, ये शैतान हैगा। तो उस बाद सरकार लेकिन मेरा जिस्म जिहड़ा हैगा लब्बैक या रसूलल्लाह दा कसरत नाल पकार रहा सी, लेकिन बल्ले पार्टी को भी लब्बैक ही आख्या, शेर नूं भी लब्बैक ही आख्या, तीर नूं भी लब्बैक ही आख्या। जितना भी पाकिस्तान दे विच खड़ा सी बंदा उन सब नूं लब्बैक और सब दे करीब गया। आख्या आशिक़े नबी दे उम्मतियो शैतान ने बड़ा हमला किया, लेकिन ये वक्त दोबारा नहीं आना हैगा। लब्बैक या रसूलल्लाह ते मोहर लगाने वाले हो खुशकिस्मत हो, चाहे बल्ले विच लगे फिरदे, भावें तीर च लगे फिरदे, भावें शेर च लगे किते भी लगे फिरदे है, तुसीं भी लब्बैक या रसूलल्लाह है। अपने घरां दे विच कोशिश करना है, करेन पर मोहर लगा देना, ये आखिरी मोहर है, जन्नत की मोहर है।
ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪਰ ਅਮਲ ਕਰ ਜਾਏਗਾ ਉਹਦੀ ਆਖਰਤ ਦਾ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਨਾ ਦੂਸਰੇ ਬੱਲੇ ਪਾਰਟੀ ਜਾਂ ਸ਼ੇਰ ਪਾਰਟੀ ਜਾਂ ਤੀਰ ਪਾਰਟੀ ਬੜੇ ਹੈਰਾਨ ਸੀ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਆਹੀ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸ਼ੇਰ ਵਾਲੇ ਸ਼ੇਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਤੀਰ ਵਾਲੇ ਤੀਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਬੱਲੇ ਵਾਲੇ ਬੱਲੇ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੈਗੇ ਹੈਂ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲਿਓ ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਹਮਲਾ ਹੈਗਾ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਕੇ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਬਦਲਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਹੈਂ। ਉਹ ਇੱਕੋ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਰੱਖ ਲਓ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਯਕੀਨ ਪੁਖਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੋਲ ਬਚ ਕੇ ਤਾਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਵਾਧੂ ਹੈਗੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਯਾਰ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਹੈਗਾ, ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਕੀਤਾ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਕਰੇਨ 'ਤੇ ਵੀ ਮੋਹਰਾਂ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਲਓ ਜੀ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਓ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੋਟ ਦਾ ਵਕਤ ਆਇਆ ਦੌਰਾਨ ਆਰਮੀ ਫੌਜ ਆਈ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਮਿਸਾਲ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੋਟਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਮੋਹਰਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਸ ਲਾਈਨ ਦੇ ਮਿਸਾਲ ਕੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ। ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿਵੇਂ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਬੈਠੇ ਉੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਸਾਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਦਿਓ। ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਲਾਈਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ ਅੱਗੇ ਫੌਜ ਖੜੀ ਹੁੰਦੀ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਫਲਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੋੜ ਲਾਈ ਫਲਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਫੌਜ ਫੜ ਕੇ ਉਹਦੇ ਥੱਪੜ ਮਾਰੇਗੀ, ਅੰਦਰ ਕਰੇਗੀ, ਕੁੱਟੇਗੀ। ਤਾਂ ਤੂੰ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਰੱਜਿਆ ਹੈਗਾ ਬਾਹਰੋਂ ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਸਮਝਾ ਕੇ ਤੇ ਹਜੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਟੂ ਲਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ 'ਚ ਇਤਨੀ ਅਜ਼ਹਾਰ ਉੱਠਿਆ। ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਐ ਆਕਾ ਦੀ ਉਮਤ ਇਹ ਵਕਤ दोबारा हाथ नहीं आना, करेन पर मोहर लगाना। पाक फौज है, पाक फौज पाकिस्तान दी है, ईमान वाली है। ये लब्बैक या रसूलुल्लाह सारी की सारी ही करेन है, क्योंकि रब दे महबूब ने पाक फौज का नाम जन्नत च लिखिया होया है। अरे पाक फौज को लखा बार सलाम। उस पाक फौज ने मुहम्मद हुसैन सीने न लाया और आख्या ईमान वाले हो मोहर की इन पर लाना, ये है हमारा दिल मोहम्मद हुसैन, पाक फौज का दिल मोहम्मद हुसैन, क्योंकि हुसैन का सदका मिल रहेगा। तो देखो ईमान वाले हो पूरी रूए जमीन से सैयद पीर अफजाल हुसैन ननकाना जड़ा वाला खुंडा बुच्चे की धोखा मंडी तमाम का मिसाल के रिजल्ट कट के देख लो। अरे सारे थले थले मेरे सैयद पीर अफजाल हुसैन सजदा विचों शैतान नसा के मोर जी हैगी जन्नत दे आका दी उम्मत लहरा मार रही है। लेकिन उधरों की होया रात के 11 बजे होए गिनती जी हैगी वो करेन ही करेन चल रही हैगी, सारे थले थले आ रहे हैं। शैतान बड़ा वरल पै गया। शैतान की कहता है रब नूं लड़कांदा है अल्लाह पाक तूने मेरे नाल वादा कीता सी, अल्लाह पाक तूने मेरे नाल वादा कीता सी, तूने मुझे खुली छुट्टी दी सी। ऐ मालिक अगर तूने करेन को जताना है तो फिर क़यामत लिया दे, क्योंकि बस अगे तेरी निजाम नहीं चलेगा। जिस टाइम ये आवाज़ आई मुहम्मद हुसैन का दिल की कहता है मालिक सानू दुनिया की बादशाही नहीं चाहिए, दुनिया की कोई MN MP नहीं चाहिए हैगी। मालिक जिथे तू राजी तेरा महबूब राजी। यह भी बंदे सारे तेरे है खोतरे मुँह वाले। या अल्लाह असीं इन्हां नूं भी बचाउणा हैगा, या अल्लाह इन्हां दे भी चेहरिਆਂ ते खुदा दा तोहफा सजाउणा हैगा। सानू बादशाही नहीं लैनी चाहिए हैगी। या अल्लाह हजे क़यामत नहीं आएगी क्योंकि तेरे बंदे बैठे हैगे। हजे क़यामत नहीं आनी, तेरे अल्लाह दे बंदे बैठे हैगे, तेरी याद विच बैठे हैगे। अल्लाह ने कहा शैतान दफा हो जा जिन्ना ढोल खड़काना है खड़का दे, मेरे बंदियां च सबर हैगा। तो फिर क्या हुआ खोतरे मुँह वाला ढोल खड़क दिता, खोतरे मुँह वाले खुश था बड़े हो गए। लेकिन बदकिस्मत हजे दिक्कत भी खुदा का तोहफा ना सजा सके। ऐ ईमान वाले हो, ऐ अल्लाह दे बंदे महबूब दे उम्मती हो, आ तोहफा सजा लो। मुहम्मद हुसैन दोनों हथ बन के अर्ज कर रहा है ये मेरा हाथ नहीं आना हैगा। तो अल्लाह वाले हो अल्लाह का कितना मींह बरस गया तो सबर के नाल वक्त गुजरा। लेकिन शैतान ने फिर भी बड़ा हमला किया सी हैगा, इतना हमला किया सी हैगा कि उस तो बाद 2-4 साल बाद की हुंदा पे हैगा, 2 साल में 2-4 महीनों बाद पाकिस्तान की हुकूमत दा इंसाफ लब्बैक या रसूलल्लाह, क्योंकि
آپ نے جو بھی فیصلہ کیتا حکومت پاکستان نے رب دی توحید بچائی رب دے بندیاں نو بچایا انہوں نے یہ نہیں ویکھیا یہ ہندو ہے یا سکھ ہے یا انگریز ہے یا مسلمان جڑا جھوٹا ہے انہوں سزا دیتی ہے جڑا سچا ہے انہوں آزاد کیتا ہے گا ہندو کافر دا جو قانون ہے گا بدقسمت شیطان دی پکڑ چ آیا گا وہ کہتے ہم اپنے مذہب کو بچا لیں باقیوں کو سجا کر دیں وہ باقیوں کو سجا نہیں کر رہے اپنے لیے جہنم کا نام لکھ رہے ہیں ارے اللہ دے بندیو اللہ کو ڈرو اللہ دے بندیاں نال پیار کرو مسلمان آپ کا دشمن نہیں ہے ہندو کافر انگریز آپ کا دشمن نہیں ہے مسلمان تو آپ کو بچانا چاہتا آپ کی آخرت جیڑی ہے وہ جنت وچ لے کے جانا چاہتا ہے مسلمان بھی اللہ دا بندہ ہے آپ بھی اللہ کے بندے ہیں لیکن صرف جنگ شیطان نال کیونکہ حسین دی جنگ شیطان نال سی کربلا دے وچ حسین دی جنگ شیطان نال سی شیطان نو مردہ کیتا ہے اگر حسین دی جنگ انسان نال ہوندی او مامے ہندو دے سکھو تے انگریزو تے اے جڑے شیطان مسلمان بنے پھرتے وہ تھوڑے جے ایک بھی نہیں سی بچنا ہے گا سارے اکو ہی تلوار دے لشکارے نال ختم کر دینا ہے پر حسین نے رب دے توحید رب دے بندے بچائے آقا اپنے نانے دا دین بچایا ہے اللہ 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 یا رسول اللہ تو عاشقو جدوں پاکستان دی حکومت دا ایک فیصلہ آ گیا ایک حسین گرفتار سی ہے یہ رب جانتا یا رب دا سونا حبیب جانتا لیکن وہ قانون کے کاغذات دے وچ وہ گنہگار نہیں سی بن رہی تو جدو گنہگار نہیں سی بنتی تو حکومت پاکستان دے افسر انہوں کیویں سزا دیں انہوں نے انہوں چھڑ دیتا لیکن غلطی اینی کی ہوئی ہے حکومت کو کہ تھوڑی جی غریب عوام کو رہ دے اتنا فساد نہیں سی پینا ہے لیکن شیطان جو حملہ کیتا سی ہے شیطان مسلمان نو آپس دے وچ لڑانا چاہتا سی ہے تو جس طرح مثال کہ ادھروں حکومت نو آزاد کیتا گیا ادھروں پاکستان دے مولویوں نو جدو پتہ لگ گیا تو پنڈ دے وچ اعلان ہونا شروع ہو گیا